मखसूस नशिस्तों के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने दूसरी वजाहत जारी कर दी है। दूसरी वजाहत इलेक्शन कमीशन के मांगने पर जारी की गई। सुप्रीम कोर्ट इलेक्शन एक्ट में की गई तरमीम से माजी से इत्तलाक करके सुप्रीम कोर्ट के 12 जुलाई के फैसले को बेअसर नहीं किया जा सकता। मखसूस नशिस्तों के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने दूसरी वजाहत जारी कर दी है। जहां ज़ेब अब्बासी बताएगा दूसरी वजाहत में क्या कहा गया। देखिए, 2 सफ़ात पर मुश्तमिल ये 8 जजेस की दूसरी वजाहत जो है वो एक ऐसे वक्त में जारी की गई है जहाँ पे एक तरफ इलेक्शन कमीशन की जानिब से इस मामले के ऊपर एक अहम इजलास जो है वो हुआ। दूसरी जानिब पार्लियामेंट में एक मरतबा फिर गहमा गहमी है मुबैना जो मुजवजा आईनी तरमीम है उस मामले को लेकर। और इस वजाहत में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि किसी भी कानून का माजी से इतलाक नहीं किया जा सकता, यानी वो कानून जो अभी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज होगा, अगर उसके ऊपर समाअत होती और फिर उसके बाद अगर कोई ऑर्डर आता तो उसकी सूरत हाल ज़रा मुख्तलिफ होती। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अपनी वजाहत में ये कहा है कि जो इलेक्शन एक्ट में पार्लियामेंट ने तरमीम की है उसका इतलाक माजी से करके अदालती फैसले को गैर मौसर या बेअसर नहीं किया जा सकता। जो पहली वजाहत सुप्रीम कोर्ट की 14 सितंबर को उस वक्त आई थी जब पार्लियामेंट में मुजवजा आईनी तरमीम के मामले के ऊपर उस वक्त भी डिबेट चल रही थी। सियासतदानों के दरमियान आपस में इस मामले के ऊपर इत्तेफाक राय पैदा करने के लिए डिस्कशन हो रही थी। तो उस वक्त भी ये तनकीद की गई कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो ये वजाहत की गई है एक ऐसे वक्त में ये मुनासिब नहीं है। अब दूसरी वजाहत सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक मरतबा फिर जारी की गई है जिसमें इलेक्शन एक्ट 2017 में जो तरमीम हुई थी उस हवाले से अब ये वजाहत 8 जजेस की जानिब से 2 सफ़ात पर मुश्तमिल जारी की गई है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के इन 8 जजेस की जानिब से ये भी कहा गया है कि 12 जुलाई और के मुख्तसर हुक्मनामा और जो तफसीली फैसला है उसके दरमियान में हमने वजाहत जारी की थी और अब तफसीली वजूहात में भी हमने हर सवाल का जवाब दिया है। ताहम अब इस मामले के ऊपर जो है वो जब ऐसा कानून जो जिसका माजी से इतलाक करके किसी अदालती फैसले को गैर मौसर नहीं किया जा सकता, सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस की जानिब से ये वजाहत हुई है। जो पहली वजाहत जारी की गई थी उस वक्त भी ये बात की गई थी कि क्या ये जजेस चैम्बर में बैठे हैं, उनके आपस में मुशावरत हुई, उसके बाद किस चैम्बर में बैठे, कहाँ पे अगर किसी को सुना गया या सुने बगैर जारी किया गया। तो इस वक्त बहरहाल ये दूसरी वजाहत सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जारी की गई है जिसमें पार्लियामेंट के बनाए हुए कानून के हवाले से बिल्कुल वाज़े तौर पे ये 8 जजेस की अक्सरियती इस दूसरी वजाहत में ये कहा गया है कि कानून के जरिए किसी अदालती फैसले को गैर मौसर नहीं किया जा सकता। 12 जुलाई का जो फैसला है उसको किसी एक्ट में तरमीम करके उसको गैर मौसर नहीं करा सकता। और ये भी कहा गया है कि कराची और इस्लामाबाद चैम्बर्स में इस मामले के ऊपर जो है वो इस मामले को देखा गया था और अब ये 2 सफ़ात पर मुश्तमिल वजाहत दी गई है। जी सही। अच्छा, जहां से ये भी बताएगा क्या ये दूसरी वजाहत इलेक्शन कमीशन के तमाम अबहम दूर करने के लिए वाज़ेह और क्लियर है? देखें, जहाँ पे इलेक्शन कमीशन के हवाले से इलेक्शन कमीशन के जहन में कुछ सवालात हैं, वहीं पे पार्लियामेंट भी स्पीकर कौमी असम्बली ने खत लिख के इलेक्शन कमीशन को कहा है कि आप जो हमारा बनाया हुआ कानून है आप उसको मद्देनजर रखें। सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया है कि आपका जो कानून है इसका माजी से इतलाक करके किसी फैसले को गैर मौसर नहीं किया जा सकता। लेकिन मेरे ख्याल में ये ज़्यादा मुनासिब होता कि अगर इस कानून के खिलाफ कोई केस सुप्रीम कोर्ट समाअत के लिए मुकर्रर करती और फिर सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के जजेस ओपन कोर्ट में पार्लियामेंट के बनाए हुए कानून को के हवाले से केस का जायजा लेते, अगर कोई पिटीशन आती दोनों फरीकैन को सुना जाता या और किसी फरीक के अगर कोई एतराज़ है उसको सुनकर अगर सुप्रीम कोर्ट कोई राय देती, कोई फैसला देती तो वो ज़्यादा उसका असर होता। अब ये वजाहत जारी करना, अब इसको एक तरह से इस मामले के ऊपर पहले भी ये कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई जब पार्लियामेंट में इस मुजवजा आईनी तरमीम के मामले के ऊपर डिस्कशन हो रही थी। उस वक्त भी 14 सितंबर को एक वजाहत जारी की गई और फिर अब दोबारा ये वजाहत जारी की गई है इन 8 जजेस की जानिब से
اور 2 صفحات کی وضاحت میں اس قانون کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اس کا اطلاق کر کے کسی عدالتی فیصلے کو غیر مؤثر نہیں کیا جا سکتا۔ تو ایک طرح سے یہ بات تو بالکل ہمیں نظر آ رہی ہے کہ اس وقت کی جو صورتحال ہے اس میں جہاں پہ ایک طرف سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، وہیں پہ الیکشن کمیشن ہے، تیسری جانب پارلیمنٹ ہے۔ پارلیمنٹ کی جانب سے کیونکہ اسپیکر قومی اسمبلی کسٹوڈین ہیں، ان کی جانب سے خط لکھ کے باور کروایا گیا الیکشن کمیشن کو کہ یہ قانون بنا ہے، آپ اس کو مد نظر رکھے۔ الیکشن کمیشن کا امپلیمنٹیشن کے پروسیس کے اوپر ان کو دشواریاں تھیں، انہوں نے سپریم کورٹ کے سامنے وہ معاملہ رکھا اور مخصوص نشستوں کے اوپر ریویو جو ہے وہ ابھی تک سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوا، لیکن یہ دوسری وضاحت جاری کی گئی ہے جس میں یہ کلیئر کیا گیا ہے کہ کوئی فیصلہ جو قانون ہے اس کے ذریعے کسی فیصلے کو ماضی سے اطلاق کر کے اس کو غیر مؤثر نہیں کیا جا سکتا۔ تو اب یہ اس وقت اب دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن اس کے اوپر کیا ایکٹ کرتا ہے۔ آج بھی جیسے یہ خبر سامنے آئی کہ الیکشن کمیشن میں ایک اجلاس ہوا اور اس اجلاس میں پھر اس کے بعد اس سے پہلے بھی کافی اجلاس الیکشن کمیشن میں ہو چکے ہیں، اور ان اجلاسوں کے بعد اب حتمی طور کے اوپر الیکشن کمیشن نے کیا ڈیسائیڈ کرنا ہے یہ معاملہ بھی اہم ہے۔ سپریم کورٹ میں جب یہ فل کورٹ نے اس کیس کو سنا تھا تو اس وقت جن 2 ججز نے ڈیسنٹ ویو دیا تھا، جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس امین الدین خان، انہوں نے اپنے اختلافی نوٹس میں تو یہ بھی کہا تھا کہ جو ریلیف پاکستان تحریک انصاف کو اس معاملے پہ دیا گیا ہے وہ آئین کی بنیادی شقوں کو معطل کیے بغیر آئین کی بنیادی شقوں کو معطل نہیں کرتا۔ جہاں زیب آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، نمائندہ خصوصی حسنات ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسنات ملک بتائے گا، یہ جو 2 صفحات پر مشتمل دوسری وضاحت جاری کر دی گئی ہے الیکشن کمیشن کے مانگنے پر، کیا یہ کافی ہوگی؟ دیکھیں جی، ہمیں یہ بھی اطلاعات تھیں کہ اٹارنی جنرل منصور عوان نے بھی یہی اسی قسم کی جو ہے وہ ایڈوائز دی تھی الیکشن کمیشن کو کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ آئین کے مختلف آرٹیکل کی انٹرپریٹیشن ہے، اور یہ جو سمپل لیجسلیشن سے ایک فیصلے کے ایفیکٹ کو آپ ختم نہیں کر سکتے، تو فیصلے پہ عمل درآمد کریں۔ تو آج سپریم کورٹ نے کہ 8 ججز نے بھی وہی وضاحت دی تھی، اور انہوں نے بڑا کلیئر کہا ہے کہ جی ہمارا جو فیصلہ ہے وہ آئین کے مختلف شقوں کی تشریح کر رہا ہے، اور جو الیکشن ایکٹ ہے وہ ایک ججمنٹ کو اس کا اثر ختم نہیں کر سکتا۔ ہمارا فیصلہ آرٹیکل 189 کے تحت جو ہے وہ بائنڈنگ ہے سارے انسٹیٹیوشن پہ۔ تو یہ اب واضح ہو گیا ہے الیکشن کمیشن کو۔ پہلے بھی جو بتایا جا رہا تھا کہ جو ریلیکٹنس الیکشن کمیشن کی طرف سے یہی تھی کہ جی جو انٹرپریٹیشن ہے سپریم کورٹ کی، اس سے یہ ایکٹ جو ہے وہ اس کا اثر ختم نہیں کرتا۔ تو اب آج مزید وضاحت اب جو ہو گئی ہے، تو میرا نہیں خیال کہ اب الیکشن کمیشن کے لیے آسان ہو کہ وہ اس وضاحت کو ایک سائڈ پہ کر کے کچھ کرے۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو سب سے بڑی اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو نظام کو چلانے میں جو سپورٹ تھی یا جو جس کی ایک ویو تھا جس کو الیکشن ایکٹ میں بھی لیا گیا، وہ جیسے قاضی فیصل کا ویو اور جیسے جمال مندوخیل۔ تو قاضی فیصل صاحب کی ریٹائرمنٹ بھی بہت قریب ہے، اب 4-5 دن ہی رہ گئے، تو میرا خیال ہے کہ اب الیکشن کمیشن کو آج واضح پیغام مل گیا ہے۔ اس کے بعد امید تو یہی ہے کہ کم از کم جو ریزرو سیٹ ہیں وہ نون لیگ یا پیپلز پارٹی یا دوسری پارٹیز کو نہیں دی جائیں گی، فی الحال میں بھی اسٹیٹس کو ہی رکھا جائے اور یہ کہا جائے کہ نظر ثانی کی سماعت جلد کی جائے۔